बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन इकराम, आज 20 फरवरी है और मुझे बड़े अफसोस के साथ वीडियो का आगाज़ इस बात से करना पड़ रहा है, बल्कि अब तो मुझे ये लगता है कि शायद आदत होगी या हर रोज़ ये कहना पड़ता है कि जो अब हो रहा है ये इससे पहले होता हुआ मैंने नहीं देखा है। यानी जो चीज़ें अब हो रही हैं और ख़ास तौर पर आर्मी चीफ के हवाले से, यानी आर्मी चीफ का ओहदा पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा ओहदा रहा है कि अगर कोई भूल चूक हो भी गई ना, यानी किसी ने कुछ कर भी दिया या कुछ इस तरह की सिचुएशन हो भी गई कि जहां पर पता हुआ कि यार ये जो है ना वो फलां जगह से हुआ है, ये आर्मी चीफ की जानिब से चीजें की गई हैं, तो पाकिस्तान में इसे डर, खौफ, हया, आप इसे कुछ भी नाम दे सकते हैं, हया ही कह ले तो ज्यादा मुनासिब है। लोग कभी भी नाम आर्मी चीफ का नाम नहीं लिया करते थे, इनफैक्ट फौज का भी नहीं कहा करते थे, बल्कि ये कहा करते थे कौन करा रहा है, मुक्तदरा करा रही है। मुक्तदरा का मतलब क्या होता है? वैसे जिसे हम इसे बड़ा एंजॉय, मुक्तदरा का मतलब होता है असल इक्तदार वाले कह रहे हैं, नाम भी नहीं लिया जाता था। अब तो सिचुएशन इतनी वर्स्ट हो गई है, मुझे लगता है कि पीटीआई और दोनों एस्टेब्लिशमेंट दोनों ने आग से खेलने का फैसला किया हुआ है। अभी नाज़रीन आज के दिन जो कुछ हुआ वो जरा सुन लीजिए। मैं 4-5 बड़ी खबरें हैं जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है, एक एक करके सारी शेयर करता हूं। सबसे पहले आज के दिन की सबसे बड़ी खबर, आज पहली बार एक मुनज़्ज़म एहतजाज हुआ लंदन के अंदर अपने ही आर्मी चीफ के खिलाफ। नाज़रीन ये मैंने नहीं होते हुआ देखा है। हमारी टाइम गुजर गई, यानी कि मैंने देखा कि जब कोई इंडियन ऑफिशियल यूके आया, यानी बरतानिया, यूरोप, यानी ब्रसल्स वगैरह कहीं पर भी, यानी या लंदन, ब्रसल्स या न्यूयॉर्क या वॉशिंगटन, कहीं पर इंडियन ऑफिशियल आया, उनका आर्मी चीफ आया या उनके लोग आए या इंडियन कोई सिविल गवर्नमेंट से आ गया, तो मैंने पाकिस्तानियों को एहतजाज करते हुए देखा है, एहतजाज के लिए इकट्ठे होता हुआ देखा है। आज से पहले इस तरह से मैंने लोगों को, ओवरसीज पाकिस्तानियों को जो है वो आर्मी चीफ के हवाले से एहतजाज करते हुए नहीं देखा। और ये आज एक बड़ा पाकिस्तानी एम्बेसी के सामने एक बहुत बड़ा एहतजाज किया गया है, जनरल आसिम मुनीर साहब का नाम लेकर एहतजाज किया गया है। अब ऐसा नहीं है कि आर्मी चीफ के बारे में या इससे पहले बात होती थी, लेकिन कौन करता था? वो बलोची लोग जो कि हर्ब यार मरी या इस तरह के जो लोग थे, या बरहमदाग भुगटी वगैरह। और हम लोग जब कोई इस तरह का कोई छोटे मोटे 10-15-20 लोग इकट्ठे कर लेते थे, तो हम क्या करते होते थे, हम उन्हें क्रिटिसाइज किया करते थे कि यार ये देखो, यार ये क्या कर रहे हैं यार आपका। लेकिन सूरत हाल नाज़रीन किराम इस जगह पे पहुंच चुकी है, इस नहज पे पहुंच चुकी है कि आज एक ऑफिशियल एक एहतजाज हुआ आर्मी चीफ के खिलाफ। आप कहेंगे हो सकता है जी, कुछ लोग कहेंगे नारे लगे हैं जी, नारे लगे हैं, बाकी कोई एहतजाज आर्मी चीफ के खिलाफ नहीं था। ये मेरे पास ऑफिशियल बैनर पड़ा हुआ है, वो मैं आपके सामने वो पढ़ के सुनाता हूं। इस ऑफिशियल बैनर के ऊपर क्या लिखा गया था? लिखा गया था, डेमोक्रेसी डाइज इन डार्कनेस, 20 फरवरी, थर्सडे, 2 PM, यानी ये यूके टाइम में आपको बता रहा हूं। पीटीआई यूके प्रोटेस्ट, आगे उसका उन्होंने उन्वान दिया हुआ है, अगेंस्ट फैशिज्म ऑफ आसिम मुनीर, जनरल आसिम मुनीर नहीं, या आर्मी चीफ आसिम मुनीर, आसिम मुनीर। इस हद तक नाज़रीन किराम हो रही है चीजें। और ये लंदन SW1X9JN, ये इसका पोस्ट कोड है, इस जगह के ऊपर पाकिस्तान एम्बेसी है, इसके सामने ये एहतजाज हुआ है। लोग वहां पर आए हैं, प्लेकार्ड्स वहां पर थे, बैनर्स वहां पर थे, एहतजाज हुआ, नारेबाजी लगी, और ये सारी चीजें हम इतनी जल्दी बदलते हुए देख रहे हैं। आज से मुझे आप बताइए, मैं और आप, हमें आज से कोई 3 साल पहले ये बात करते तो हम मानते? हम नहीं मानते। हम अब इसमें छोड़ दीजिए कि कौन गलत है कौन ठीक है, हम इनको क्रिटिसाइज करेंगे। देखें जी, आर्मी चीफ के खिलाफ एहतजाज करें तो भाई जो इनके साथ पिछले कुछ अरसे से हो रहा है उसका जवाब दे कौन है, उनका जवाब दे कौन है? ठीक है, जो खवातीन के साथ हो रहा है, जो पीटीआई के लोगों के साथ हुआ, तो फिर वो अगर वो कर रहे हैं तो फिर ये कहते हैं जी, फिर मैंने पीटीआई से पूछा यार कि आप इतना क्यों सख्त एहतजाज नाम लेके, तो कह रहे यार और क्या करें, कोई कसर बाकी रह गई है? आप बता दें कि हमारे लिए कोई कसर बाकी रह गई है तो हम नहीं करते हैं। तो इस सवाल का जवाब पीटीआई के ऑफिशियल्स का सवाल का, मैंने कहा यार ना करो यार, कुछ लोगों से मेरी बात हुई, मैंने कहा यार ना करो यार, ये नाम लेके ना, तो कहते मुझे उन्होंने जवाबन ये कहा, आप बताइए भाई साहब को कसर रह गई है बाकी? तो मुझे बताइए, मैं लाजवाब हो गया। मैंने कहा ठीक है, आप भी बेहतर जानते हैं, आपको ज्यादा बेहतर तरीके से पता है। तो ये आज तक किसी भी आर्मी चीफ को के हवाले से ये नहीं हुआ। इनफैक्ट बाजवा साहब भी वो जहां पर फ्रांस में गए थे, उनके बारे में भी एक आधे बंदे ने वो बदतमीजी की थी, कोई एहतजाज इस तरह से बड़े लेवल का नहीं हुआ था। और सिर्फ नाज़रीन किराम ये नहीं, अब जरा दूसरी खबर सुनिए। ये दूसरी खबर मैं आपके सामने रख रहा हूं। नाज़रीन किराम, ये भी कह दिया गया है कि सारे ये जो कह रहे हैं कि हमें खत नहीं मिला, ये जरा इंपॉर्टेंट खबर है। ये जो कह रहे हैं नहीं हमें खत नहीं मिला, इसके लिए इमरान खान ने ओवरसीज पाकिस्तानियों को आर्मी चीफ के नाम खत लिखने की हिदायत कर दी है। तमाम ओवरसीज पाकिस्तानी इमरान खान का आर्मी चीफ के नाम लिखा खत प्रिंट करवाएं
اور مدرجہ ذیل جگہوں پر پوسٹ کریں تاکہ کوئی بھی یہ نہ کہہ سکے کہ خط نہیں پہنچا۔ زلفی بخاری صاحب نے یہ پیغام دیا ہے، انہوں نے کہا جی یہ کہا جا رہا ہے نا جی خط نہیں پہنچا، خط نہیں پہنچا، میرے تک خط نہیں پہنچا، تو اس کا حل یہ ہے، انہوں نے کہا جی اس خط کو جو کہ عمران خان نے دیا ہے یا جو لکھا ہے جسے اوپن لیٹر وہ کہتے ہیں، اس کو پرنٹ آؤٹ کروائیے، اس لیٹر کو پرنٹ آؤٹ کروا کے، تو انہوں نے کہا کینٹ میں، راولپنڈی کینٹ میں اور GHQ وغیرہ میں یہاں پر آپ جو ہے وہ بھجوانا جو ہے وہ شروع کر دیجیے۔ یہ اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ہدایت آ چکی ہے۔ مجھے یہ بتائیے یہ ہوا ہے پہلے؟ دس از گیٹنگ نیو نارمل ناؤ، ٹھیک ہے۔ میں تو ایک دو یہاں پر ناظرین کرام جگہوں پہ تھا، ٹھیک ہے، خاص طور پہ میں نے آپ کو بتایا یہاں پہ PTI بہت جس طرح لوگوں کو اکٹھا کر رہی ہے، خاص طور پر نارتھ ویسٹ کے اندر جو PTI کے صدر ہیں آصف بٹ صاحب اور ان کی ٹیم ہے سلمان شاہ صاحب وغیرہ، ان لوگوں نے تو یہاں پر اتنی ایکٹیویٹیز رکھی ہیں کہ میں خود دیکھ کر مطلب میں نے کہا یار آپ اتنا روز مینج کیسے کرتے ہیں؟ اور پھر ان ایکٹیویٹیز کے اندر لوگ آتے ہیں، شرکت کرتے ہیں، لوگ جو ہے نا وہ اس کے اندر نعرے بازی کرتے ہیں، بلکہ اپنی جیب سے پیسہ خرچ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو مجھے اتفاق ہوا ہے یہاں پر مختلف جگہوں پر جانے کا، اور میں نے ناظرین کرام جو دیکھا ہے، میں لوگوں کے جذبات سن کر حیران۔ میں ایک جگہ پہ ایک تقریب میں تھا، ابھی پرسوں کی بات ہے، تو وہاں پر جو عام لوگ جن کو مائک مل رہا تھا وہ تقریر کر رہے تھے، اور میں دیکھ کے حیران ہو رہا تھا۔ میں یہ کہہ رہا تھا یار یہ کیا باتیں ہو رہی ہیں، اتنا مطلب شاید انہوں نے اتنا وہ چارج کر دیا پولیٹیکلی یہاں پر، جیسے میں نے بتایا کہ آصف بٹ اور یہ سارے لوگ جو ہے وہ یہاں پر کام کر رہے ہیں۔ تو اوورسیز پاکستانی کے جو جذبات ہیں میں وہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ بہت آگے تک بڑھے ہوئے ہیں۔ اب اگلی خبر سن لیجیے ناظرین کرام، بات صرف جو ہے وہ یہاں تک محدود نہیں ہے، اگلی خبر سنیے۔ اگلی خبر یہ ہے کہ امریکہ سے بھی ناظرین کرام پیغام آ چکا ہے، امریکہ اور وہ بھی وہاں پر بھی جو ہے وہ سیدھے جو ہے وہ نام لیے جا رہے ہیں۔ میں مثال دیتا ہوں آپ کو، یہ جو ولسن صاحب نے یہ کچھ دیر پہلے ایک ٹویٹ کیا ہے، وہ سنیں وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جنرل عاصم منیر ڈی فیکٹو ملٹری رولر آف پاکستان گو بیک ٹو دی بیرکس اینڈ ملٹری رول اینڈ فری عمران خان۔ ناظرین کرام آرمی چیف کا نام یہاں پر بھی یہ جو فلسن اور یہ وہی لوگ ہیں نا جہاں سے جن سے محسن نقوی صاحب جا کے مل رہے تھے، وہ بھی نام لے رہے ہیں، وچ از ویری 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 ڈینجرس اینڈ انفارچونیٹ فار پاکستان کے لیے بڑا ہی یہ وہ ہے، یعنی کہ یہ آپ سنیے کہ جنرل عاصم منیر صاحب کا نام امریکہ سے، یہ آپ برطانیہ چھوڑیے امریکہ میں کیا ہو رہا ہے وہ سن لیجئے، تو وہاں پر بھی عاصم منیر صاحب، جنرل عاصم منیر صاحب کا نام آرمی چیف کا نام لیا جا رہا ہے۔ جو ولسن نے کہا کہ، اور وہ تو کہہ رہے ہیں ڈیفیکٹو ملٹری رولر آف پاکستان گو بیک ٹو بیرکس اینڈ ملٹری رول اینڈ فری عمران خان، عمران خان کو آزاد کرنے کے لیے بھی وہ مطالبہ کر رہے ہیں، اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور بڑی ناظرین کرام بڑی تیزی سے چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، بہت تیزی سے چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں۔ میرے خیال سے اگر اسٹیبلشمنٹ نے اسی طرح سے چیزوں کو دیکھا اور معاملات کو اس طرح سے لٹکاتے رہے تو اس سے چیزیں زیادہ، اگر وہاں دیکھیں آپ عمران خان پہ سختی ہو جاتی ہے، ان کو کیا زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا ہے جی، ان کو سختی ہو جاتی ہے، ملنے نہیں دیا جاتا، ایکسیس بند کر دی جاتی ہے، بجلی کاٹ دی جاتی ہے، تو دیکھیے اس کا نقصان کیا ہو رہا ہے، لوگوں کے اندر مزید غصہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اور خاص طور پر اوورسیز پاکستانیوں کے بارے میں مجھے پتا ہے کہ ان کے گھروں میں اوورسیز پاکستان میں یہاں پہ مل رہا نا، مجھے پتا ہے کہ کس کون کہتا ہے جی ہمارے گھروں پر چھاپے پڑ رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، اس سے یہ لوگ نہیں چپ ہو رہے، نہیں باز آ رہے۔ ناظرین کرام یہ لوگ تو جو ہے وہ جو ہے نا وہ بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور نعرے لگاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو یہ کام خراب ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور PTI دونوں کو بیٹھنا ہی پڑے گا، اسٹیبلشمنٹ کو بھی سوچنا پڑے گا کہ میں اور اسٹیبلشمنٹ ٹاپ لیڈرشپ کی بات کروں کہ شاید انہیں بھی میرے خیال سے پالیسی کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اچھا جناب آگے چلیے، آگے خبر یہ ہے کہ آج ایک اور بہت بڑی اپڈیٹ ہوئی، اور وہ یہ کہ جو 5 ججز جن کا حق چھینا جا رہا ہے، خاص طور پر 5 اسلام آباد کے ہائی کورٹ ججز، ناظرین کرام انہوں نے سینیورٹی کے اصول یہ جو طے کیا ہے جناب عامر فاروق صاحب نے، اور خود کر کے سپریم کورٹ میں چلے گئے، وہ اس سینیورٹی کے اصول کے خلاف وہ سپریم کورٹ میں چلے گئے ہیں، اور سپریم کورٹ میں انہوں نے جو ہے وہ رٹ دائر کر دیا، اور یہ اس کو اگنور کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا کیونکہ یہ سٹنگ ججز سپریم کورٹ میں گئے ہیں، سٹنگ ججز، یعنی کہ کیسی عجیب بات ہے کہ پاکستان میں جو جن سے ہم نے انصاف لینا ہے وہ انصاف لینے کے لیے بذات خود در بدر پھر رہے ہیں، ان کے احکامات پر خود عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے۔ ایسا پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا گیا پچھلے کچھ عرصے سے کہ وہ خود انصاف لینے کے لیے در بدر پھر رہے ہیں۔ مجھے بتائیے کہ ایسی سچویشن میں عام بندے کی کیا ہی صورتحال ہوگی، وہ 5 جج سپریم کورٹ میں پہنچے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ صورتحال ہے۔ اب آپ خود سوچئے کہ اس کے اوپر یہ کیا چل رہا ہے، صرف مطلب ایک شخص کو اندر رکھنے کے لیے کیا اتنی بڑی قربانی کہ آپ نے پورے ادارے بدل دیے، نظام بدل دیا، چیزیں بدل دی، مطلب کیا چل کیا رہا ہے، یہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ یہ اور دوسری طرف جو ہمارا حاکم جو ہمارا
ऊपर सबसे बड़ा चीफ जस्टिस है नाज़रीन करम, उसकी कहानी सुनिए, आपको अंदाज़ा होगा। चीफ जस्टिस साहब ने मेल मुलाकातें, एक मुल्क के अंदर बेड़ा गर्क हुआ हुआ है, उधर हमारे चीफ जस्टिस साहब मेल मुलाकातें कर रहे हैं, कहाँ से जी? प्राइम मिनिस्टर साहब से, ठीक है, वो प्राइम मिनिस्टर साहब से मेल मुलाकातें कर रहे हैं, और वो उस तस्वीर ने भी आग लगाई हुई है, यानी कि। और फिर जब बहुत ज़्यादा तनकीद हुई, कहा नहीं नहीं नहीं, मैं अपोजिशन के साथ लोगों से भी मिलूंगा। भाई यार, आपकी ड्रामेबाजियाँ लोग समझते हैं, ठीक है। एक ऐसी चीज़ें वो चाहते थे, वो हो गया। एक ऐसे शख्स को चीफ जस्टिस बना दिया गया है जो माजरत के साथ, लफ्ज़ मेरे जहन में बड़ा ही एक और आ रहा था, लेकिन मैं यही कहूँगा वो न्यूट्रल, एक्स्ट्रा ऑर्डनरी न्यूट्रल हो गया है। और न्यूट्रल नहीं हुआ, वो और ही न्यूट्रल हो गया, यानी कि वो दूसरी, आप इस तरह से तो देखिए पाकिस्तानी अंधे नहीं है। तो नाज़रीन करम, ये चीज़ें हो रही हैं, ये अब तक की खबरें, कुछ खबरें रह गई हैं, वो फिर मैं अगली वीडियो में आपके सामने रखता हूँ। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अपना ख्याल रखिए। खुदा हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।